अस्सलाम वालेकुम। आसान कारोबार लोन स्कीम के तहत अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं ऑनलाइन, तो सबसे पहले इसी वीडियो के एंड स्क्रीन पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का मुकम्मल मेथड मिल जाएगा। उस वीडियो को वॉच करके आप तफसीलात की डिटेल जान सकते हैं। लेकिन मुझे अपनी यूट्यूब चैनल पे जो वीडियो मैं अपलोड करता हूँ, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, क्या नया काम शुरू करने के लिए हम हुकूमत से आसान कार्ड के ज़रिए रकम ले सकते हैं, और ये रकम हमें कितनी देर में वापसी करनी होगी और माहाना किस्त हमें कितनी अदा करनी होगी, इसकी मालूमात छोटी सी वीडियो वॉच करने से आपको मिलेंगी। पहले नंबर पे बता दें कि ये सिर्फ पंजाब के रहायशी जो पहले से कारोबार अफराद कर रहे हैं बिज़नेस, उनके लिए सीएम पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से ये लोन स्कीम का आगाज़ हुआ है। जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं वो इस स्कीम में शामिल नहीं हो सकते। और दीगर जो इसकी मालूमात है उसकी अपडेट आपको बताते हैं। अच्छा, एक बात तो क्लियर हो गई कि ये कर्ज नए कारोबारी अफरादों के लिए नहीं रखा गया, उन लोगों के लिए रखा गया है जो पहले से कारोबार कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे अगर आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो पहले याद रखें कि आपके पास शनाख्ती कार्ड रजिस्टर मोबाइल नंबर हो, यानी कि आपके शनाख्ती कार्ड पे रजिस्टर जो मोबाइल नंबर है वही आप नंबर के ज़रिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका नादरा के रिकॉर्ड के मुताबिक दुरुस्त शनाख्ती कार्ड हो, उम्र 21 से 57 साल हो, शनाख्ती कार्ड के मुताबिक पाकिस्तानी और पंजाब के ही सिर्फ आप रहायशी हों, आपका पंजाब में ही कारोबार हो, हर फर्द और कारोबार के लिए सिर्फ एक ही दरख्वास्त के अहल हैं, आपकी उम्र 21 साल से 57 साल तक के दरमियान होगी, तभी आप कारोबार कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब कितने कर्ज के लिए अप्लाई कर सकते हैं? देखें, ये वाला कार्ड सिस्टम जो शुरू हुआ है 1 लाख से लेके 10 लाख तक के लिए अप्लाई शुरू हुआ है। अब आप अगर फॉर एग्जांपल ये कर्ज के लिए अप्लाई करते हैं, वो 1 लाख है, 2 लाख है, या 3 लाख है, या 5 लाख है, या 10 लाख है, अगर आप इसको कैलकुलेशन कर लें पर मंथ आपकी कितनी किस्त बनती है, क्योंकि लोग हमसे यही मैसेजेस पे मुझे यूट्यूब क्या हम इसके लिए नए कारोबार के लिए कर्ज ले सकते हैं, वो तो नहीं ले सकते, लेकिन किस्त आपकी कितनी बनेगी वो आप उसको कैलकुलेट अपने पर मंथ के हिसाब से कर लें। आप अगर 1 लाख लेते हैं तो फिर वो उस हिसाब से किस्त बनेगी, 5 लाख लेते हैं या 10 लाख लेते हैं उसकी अलग से कैलकुलेशन आपको लगानी होगी। और ये रकम आपको कितनी देर बाद मिलेगी? अगर आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई करते हैं और रजिस्ट्रेशन का फॉर्म फिलअप करने के बाद इसको साइन इन करके फॉर्म को सबमिट कर लेते हैं, तो याद रखें नुमाइंदा आपका सबसे पहले आपकी वेरिफिकेशन करता है, चेक करता है आपके आईडी कार्ड के मुताबिक आपने पहले किसी से कर्ज तो नहीं लिया, और अगर आपने कर्ज लिया हुआ है या अगर आप फॉर एग्जांपल इसके लिए एल है या नहीं, तो उसकी तफसीलात की डिटेल चेक करता है। अब अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मैं इस कर्ज के लिए अहल हूं या नहीं, तो उसकी तफसीलात की डिटेल देख लें। देखें, सबसे पहले नंबर पे आप पंजाब के ही छोटे कारोबारी अफराद के लिए ये बगैर सूद के कर्ज स्कीम का आगाज़ हुआ है। ये स्कीम पंजाब के छोटे कारोबारी अफराद को डिजिटल एसएमएस के ज़रिए जो ज़ीरो मार्कअप पे आपको रकम दी जा रही है अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए। ये आपका मकसद है कि सिर्फ आप रकम लेके हुकूमत पंजाब से अपने कारोबार को बढ़ा सकें, जैसे मोबाइल ऐप POS के ज़रिए होगा। इसका आपको इसका जो अगला अपडेट होगा तफसीलात, 10 लाख तक की रकम मिलेगी, 3 सालों में वापसी होगी, 12 साल के अंदर अंदर यानी कि 1 साल तक ज़रूरत के मुताबिक आप पैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और अदायगी का तरीका पहले साल के बाद 24 माह में बराबर किस्तों में अदा करनी होगी, और अदायगी शुरू करने की मोहलत कार्ड जारी होने के 3 माह बाद शुरू होगी। अच्छा, अब आपकी अहलियत जो सी चेक होगी वो ज़रा तय कर लें कि अगर आप इसके लिए अहल हैं या नहीं। यह कर सिर्फ पंजाब के छोटे कारोबारी अफराद के लिए, स्मॉल बिजनेस वालों के लिए, उम्र जिनकी 21 से 57 साल तक होगी वही कर्ज के लिए अप्लाई कर सकेंगे। दीगर इसकी मालूमात जानने से पहले अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे यूट्यूब चैनल वर्ड आ सके। अच्छा, इसके बाद पाकिस्तानी शहरी और पंजाब का ही रहायशी अफराद इस कर्ज के लिए अहल होगा। कौमी शनाख्ती कार्ड और मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर होना चाहिए। मौजूदा वो या नया कारोबार पंजाब में वाक़या होना चाहिए। अब देखें, नया कारोबार मतलब ये कि जब आप इसका फॉर्म फिलअप करते हैं तो वहाँ पे वो आपसे ऐसी चीज़ें पूछता है कि जिसमें आप पहले से कारोबार कर रहे हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको इसमें दरख्वास्त गुजार अपने इस कारोबार या दूसरे कारोबार के लिए यानी कि जो आप कारोबार के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसी पे ही आपको रकम लगानी होगी, और एक फ़र्द कारोबार सिर्फ एक ही दरख्वास्त दे सकता है। अब ये है अहलियत का मेयार।
اس اہلیت کے معیار پہ اگر آپ پورا اترتے ہوں گے تب آپ کا یہ اپلیکیشن قرض اپروو ہوگی۔ درخواست دینے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو جو لنک ہے ویڈیو کے ڈسکرپشن پہ ویب سائٹ سے جاب سٹی اوپن کرنے سے ملے گا، جس کی پروسیسنگ فیس آپ 500 روپیہ آپ کو ادا کرنی ہوگی، جو ناقابل واپسی ہے۔ درخواست گزار شناخت اور کاروباری جگہ کی ڈیجیٹل تصدیق بھی کی جائے گی اس کی، یعنی کہ نمائندہ آ کے چیک کرے گا کہ آیا واقعی آپ کا وہاں پہ کاروبار ہے، اور آپ کی ڈیٹیلز اگر آئی ڈی کارڈ سے ویریفیکیشن ہو جاتی ہے تو آپ کو تب بھی یہ قرض اتنی جلدی اپروو ہوگا۔ تو یہ آپ نے فارم فل اپ کرتے ہوئے اپنی ساری ڈیٹیلز کو اس طریقے سے فل اپ کرنا ہے کہ آپ کے آئی ڈی کارڈ کے مطابق ہی نمائندہ آپ کا آن لائن ہی ڈیٹا صحیح پراپرلی چیک کر سکے۔ اچھا، اس کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں اپلائی کا لنک اوپن کریں تو اس کے لیے آپ نے ویب سائٹ اوپن کرنی ہے سے جاب سٹی، جس کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن ہے۔ یہ ویب سائٹ آپ کے پاس اوپن ہو کے آ جائے گی۔ یہاں پہ آپ کو سی ایم پنجاب آسان کاروبار کارڈ کا لنک ملے گا، جسے اوپن کرنے کے بعد آپ اس پیج پہ آ جائیں گے۔ یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو مسٹ جو اس کے لیے جو ایڈورٹائزمنٹ پہ پڑھ لینا ہے کہ آپ پنجاب کے رہائشی جن کی عمر 21 سے 57 سال 21 سے کم اور 57 سے زیادہ سال جو ہوں گے وہ اہل نہیں ہوں گے، اور آپ کا درست ویلڈ آئی ڈی کارڈ ہوگا تبھی آپ اپلائی کر سکیں گے یہ والے لنک اوپن کرنے کے بعد، جس پہ بعد آپ کے پاس یہ پیج کچھ اس طرح سے اوپن ہو کے آ جائے گا، جس میں آپ نے پہلے لاگ ان کرنے سے پہلے رجسٹریشن کرنی ہے، اور رجسٹریشن کے لیے آپ کے پاس یہ فارم کچھ اس طرح سے اوپن ہو کے آ جاتا ہے۔ اچھا، آپ نے جب اس کی رجسٹریشن کا لنک اسی ویڈیو کے اینڈ اسکرین پہ مل جائے گا، جس کو واچ کرنے کے بعد مکمل اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں اس میں ہم اپلائی کی آپ کو سروس دیں، آپ اگر ہم سے اپلائی کروانا چاہتے ہیں، اچھا اب آپ کو آگے بتا دیں اس کی مزید جو معلومات ہے۔ قرض کا استعمال اور ادائیگی تفصیلات: پہلے 50% رقم پہلے 6 مہینوں میں استعمال کے لیے دستیاب ہوگی۔ ادائیگی کی مدت کار جاری ہونے کے 3 ماہ بعد ادائیگی شروع ہوگی۔ ہر ماہ آپ کے بقیہ 5% اثر رقم ادا کرنی ہوگی۔ باقی 50% رقم پہلی قسطوں کی ادائیگی وقت پر ہوگی اور کاروبار ایف بی آر میں رجسٹر ہو جائے گا تبھی جاری کی جائے گی۔ مطلب یہ کہ اگر آپ قرض کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو 6 مہینے کے اندر اندر پھر فائلر بھی ہونا پڑے گا۔ اگر آپ فائلر نہیں ہیں، قرض کی باقی رقم پہلے سال کے بعد 2 سالوں میں برابر ماہانہ قسطوں میں ادا کرنی ہوگی۔ یہ بھی آپ کا سوال کلیئر ہو جاتا ہے۔ قرض میں صرف کاروباری ضرورت کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، ذاتی خرچ، تفریح یا غیر ضروری لین دین کی اجازت نہیں ہوگی۔ فیس اور چارجز 25,000 روپیہ ایک دفعہ کاٹی جائے گی۔ یہ آپ کے جو کارڈ جب آپ کو رقم ایشو ہوگی تو اس میں سے 25,000 کاٹی جائے گی، آپ سے یہ چارجز نہیں لیے جائیں گے۔ دیگر چارجز زندگی کی انشورنس، کارڈ جاری اور ڈیلیوری چارجز اسکیم میں شامل ہیں۔ لیٹ فیس اگر آپ ادا کرتے ہیں تو بینک کی پالیسی کے مطابق اضافی چارجز بھی آپ پہ لاگو ہوں گے۔ قرض کی سیکیورٹی ذاتی گارنٹی ہوگی۔ زندگی کی انشورنس شامل ہے۔ کاروبار کی تصدیق 6 ماہ کے اندر اور پھر ہر سال بزنس کی فزیکلی ویریفیکیشن کی جائے گی کہ آیا واقعی ہی آپ کا کاروبار ٹھیک چل رہا ہے یا نہیں، اور عام شرائط کے ساتھ اضافی مد میں بھی آپ کو یہ ڈیٹیلز لکھی بھی مل جائیں گی۔ اگر آپ اس میں آسان کاروبار لون جو کہ 10 لاکھ فنانس جو کہ 10 سے 3 کروڑ تک کا ہے، اس کا لنک علیحدہ ہے، لیکن کارڈ کے لیے علیحدہ لنک رکھا گیا ہے، جس کے لیے آپ اپلائی اگر کرنا چاہتے ہیں تو آسان کاروبار کارڈ کا لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن پہ ہے۔